अस्सलाम वालेकुम। दो मियाँ बीवी शहर से दूर एक देहात में रहते थे। उनकी माली हालत नहायत दगरगूं थी, मगर फिर भी दोनों मेहनत मजदूरी करके ज़िंदगी की गाड़ी को किसी न किसी तरह औखे सौखे होकर खींच ही रहे थे। मुफलसी ने उनके घर ऐसे डेरे डाले कि दिन रात की मुशक्क़त और तगोदो भी उसका पीछा ना छुड़ा सकी। लगता था कि गुर्बत को इस घर के बोसीदा दरो दीवार इतने पसंद आ चुके थे कि शायद क़यामत तक यहीं ही बसेरा करने का रासिख इरादा कर चुकी थी। घर का सरबराह बेचारा मियाँ गुर्बत को मात देने के लिए मुंह अंधेरे ही घर से निकल जाता। सारा दिन गधों की तरह काम करता और शाम को मिलने वाली कलील मजदूरी से उन दो मियाँ बीवी और 3 बच्चों के पेट बमुश्किल ही भरते। वो खुद तो सब्र शुक्र करके गुजारा कर रहे थे, लेकिन फूल जैसे प्यारे बच्चों की भूख और छोटी छोटी ना पूरी होने वाली ख्वाहिशात उन्हें तड़पा कर रख देती। एक रोज़ मियाँ गुरूब आफताब के बाद जैसे ही घर में दाखिल हुआ तो सेन में पड़ी टूटी हुई चारपाई पर ढह गया। बीवी ने यह मंजर देखा तो परेशान हो गई और भागकर मियाँ के पास आ गई और ये देखकर परेशान हो गई कि मियाँ का धूल से अटा वजूद बुखार से तप रहा है। बीवी बेचारी जो कुछ टूना और घरेलू इलाज कर सकती थी किया, लेकिन मियाँ की तबीयत ना संभल सकी और यूं पूरा हफ्ता गुजर गया। घर में मौजूद कलील सी रेज़गारी और अनाज भी ख़त्म हो चुका था। जब सूखे हुए रोटी के टुकड़े भी ख़त्म हो गए तो बेचारी बीवी तड़प कर रह गई और बच्चों की हालत देखकर उसका कलेजा मुंह को आ लगा। अगले रोज़ बीवी सुबह सवेरे बेदार हुई तो खाना खाने के लिए कुछ नहीं था। खाली और पुराने बर्तन उसकी गुर्बत का मजाक उड़ा रहे थे। मासूम बच्चे अभी तक गहरी नींद में थे और मियाँ तपते वजूद के साथ मुसल्ले पर सर बसजूद था। बीबी ने एक नज़र अपने घर पर डाली, कुछ देर सोचती रही और फिर बड़ी सी पिवंद लगी चादर से अपने वजूद को ढांपा और घर से बाहर निकल गई। वो तेज़ तेज़ कदम उठाती करीबी बस्ती के एक बड़े घर के सामने जा रुकी और आहिस्तगी से दरवाज़ा पर दस्तक दी। ये कबीले के सरदार का घर था, जिसकी बहादुरी, रहमदिली और सखावत मशहूर थी। दरवाज़ा खुलते ही एक गुलाम बाहर निकला। सामने औरत को देखकर पूछने लगा, मोहतरमा, क्या काम है और किससे मिलना है? औरत ने नहीफ़ो कमज़ोर लहजे में बोला, आपके आका से मिलना है, अगर मौजूद हैं तो बराहे मेहरबानी मुलाकात करवा दें। गुलाम ने तारुफ पूछा तो औरत बोली कि तुम्हारे आका की बड़ी बहन हूँ। गुलाम जवाब सुनकर हैरान हुआ और तजस्सुस में पड़ा कहने लगा, मेरे इल्म के मुताबिक मेरे आका की कोई बहन नहीं है। मैंने पहले तो कभी आपको नहीं देखा, जबकि सरदार के तमाम रिश्तेदारों से मैं वाकिफ़ हूँ। औरत ने इसरार किया और कहा, तुम अपने आका को इतला तो करो। नौकर शशो पंज में वापस मुड़ा, आका की खिदमत में हाजिर हुआ और सारा माजरा बयान किया। सरदार ने गुलाम की बात सुनकर हैरानगी का इजहार तो किया, मगर साथ ही उसे कहा कि औरत को फौरन अंदर ले आओ। औरत ने सरदार के पास आते ही सलाम किया और कहने लगी, सरदार, खुदा आपको सलामत रखे। मैं आदम की बेटी हूँ, लिहाजा आपकी बहन हुई और आप मेरे भाई हुए। करीबी देहात में रहश पजीर हूँ और गुर्बत से मजबूर होकर आपके दरवाज़े पर आई हूँ। फिर अपने मियाँ की बीमारी और घर के उसरा ज़दा हालात बताए। वो मज़ीद कहने लगी, मेरे भाई, क्या तेरे पास रब से मुलाकात वाले दिन के लिए कुछ सामान का ज़ख़ीरा मौजूद है? हकीकत में आपके पास जो माल दौलत अभी मौजूद है, ये आखिर एक दिन ख़त्म हो जाएगा, मगर बाकी वो रहेगा जो रब के पास रखोगे।
عورت کے ان حکمت بھرے کلمات نے سردار کو چونکا دیا۔ وہ عورت کی فہم و فراست اور علم سے بڑا متاثر ہوا۔ سخی سردار نے اس نیک عورت سے بار بار یہ کلمات دہرانے کی فرمائش کی۔ عورت یہ حکیمانہ باتیں کرتی جا رہی تھی اور سردار آشش کر رہا تھا۔ سردار پر ایک وجد کی سی کیفیت طاری ہو گئی۔ وہ کہنے لگا، میرے مال و دولت نے مجھے دنیا میں تو بہت فائدہ دیا، لہٰذا میں تو یہی چاہتا ہوں کہ آخرت میں بھی اس حلال مال کی برکت مجھے نصیب ہو سکے۔ اتنی دیر میں غلام ناشتے سے بھرا ایک بڑا تھال لے کر آقا کے پاس حاضر ہو گیا، کیونکہ سردار کے ناشتے کا وقت ہو چکا تھا۔ سردار نے غلام کو حکم دیا کہ یہ کھانوں سے بھرا تھال لے کر فوراً میری بہن کے گھر جاؤ اور بچوں کو اپنے ہاتھوں سے کھلا کر آؤ۔ ساتھ ہی حکم دیا کہ میری محترمہ بہن کو بہت سا غلہ، کپڑے، نقد پیسے، 10 اونٹ، 10 اونٹنیاں، 10 گائے اور 7 بڑا ریوڑ بکریوں کا اس دن کے لیے دے دو جب میری اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی، جب میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا کہ اب کا دیا ہوا مال میرا رب مجھے لوٹائے گا اور میری نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ اتنا کہہ کر سردار اٹھا، منہ بولی بہن کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور ساتھ ہی درخواست کرنے لگا کہ مجھے معاف کر دیں کہ میں بر وقت آپ کی خبر گیری نہ کر سکا اور آپ کو میرے گھر تک آنے کی زحمت اٹھانا پڑی۔ عورت نے شکریہ اور ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ سردار سے اجازت لی اور خوشی خوشی گھر کو چل دی۔ ابھی وہ گھر سے باہر ہی تھی کہ اسے بچوں کی خوشگوار باتیں سنائی دیں۔ وہ جوں ہی اندر داخل ہوئی تو دیکھ کر حیران رہ گئی کہ سردار کی خادمہ انواع و اقسام کے کھانوں سے بھرا تھال بچوں کے سامنے رکھے انہیں اپنے ہاتھوں سے کھلانے میں مصروف ہے، جبکہ خادم بیمار میاں کی تیمارداری میں مصروف ہے۔ یہ دیکھ کر عورت سجدے میں گر گئی اور سردار کو ڈھیروں دعائیں دینے لگی۔ کافی دیر کے بعد جب اس نے سجدے سے سر اٹھایا تو سردار کی طرف سے مال مویشی اور غلہ سے لدے اونٹ پہنچ چکے تھے۔ صابر و شاکر اس غریب خاندان کے دن پھر چکے تھے اور سالوں سے چمٹی مفلسی و غربت آج اپنا بوریا بستر سمیٹ کر روانہ ہو چکی تھی۔ سردار کا غلام اور خادمہ اس منظر سے محظوظ ہو رہے تھے کہ بچے پیٹ بھر کر خوشی سے جانوروں کے ساتھ چمٹ رہے تھے، انہیں پیار کر رہے تھے، ان کے گلے میں بندھی ٹلیوں کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ میاں اور بیوی سردار کے گھر کی طرف منہ کر کے دعائیں دینے لگے۔ وہ سردار کے لیے نیک جذبات اور شکریہ کا اظہار کر رہے تھے۔ یہ روح پرور منظر دیکھ کر غلام اور خادمہ کو یقین ہو چکا تھا کہ ان کے سردار کا دیا گیا مال خدا کی بارگاہ میں شرف قبولیت حاصل کر چکا ہے۔ اپنے آس پاس کے غربا اور مستحق سفید پوش لوگوں کا اس طرح خیال رکھیں کہ انہیں آپ کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ خاموشی اور چپکے سے دیا گیا مال بروز حشر آپ کے کام آئے گا اور نجات کا باعث بنے گا۔